बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो बहुत अहम है और बहुत ख़ास है। ये वो वीडियो है जिसको बनाने का प्लान मैं बहुत अरसे से अभी तक मैं ये वीडियो इसलिए नहीं बना पाई थी कि मेरे पास उन अल्फाज की कमी है कि जो मेरे इस एक्सपीरियंस को, मेरी फीलिंग्स को बयान कर सकें और मैं उसका हक अदा करूँ। मैं बात कर रही हूँ अपने उम्रा एक्सपीरियंस के बारे में, अपने उम्रा के जर्नी के बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल मैंने और मेरी फैमिली ने उम्रा की सआदत हासिल की थी और हमारे पास वो अल्फाज नहीं है कि हम वो एक्सपीरियंस बयान कर सकें। मेरे ख्याल में हर इंसान की वहाँ जाने के बाद जो एहसासात होते हैं वो वही समझ सकता है जो कि ख़ुद वहाँ पे गया हो। तो मैं इसीलिए इतने अरसे से कोशिश करी थी कि मैं इसका हक अदा कर सकूं, जिस तरह जो मेरी फीलिंग्स थी मैं किसी तरह आपको वो बयान कर सकूं। और इसीलिए थोड़ी सी देर होगी, मगर अब मैंने ये सोचा है कि मैं जो उम्रा सीरीज़ है इसको पार्ट्स में बनाऊं और सीरीज़ बनाऊं, क्योंकि दरिया को कोज़े में बंद करना मुश्किल है। इसलिए मैं इसको पार्ट्स में बनाऊंगी और मैं सारी अपनी फीलिंग्स और अपना एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करूंगी फ्रॉम द डे फर्स्ट कि हमने कैसे इसको प्लान किया, कैसे तैयारी की, कैसे गए, पहले हम कहाँ गए, मक्का गए, मदीना गए और मेरा वहाँ पे एक्सपीरियंस कैसा रहा। और इसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि मुझे वहाँ जाने के बाद पता चली। जस्ट लाइक उम्रा पे जाने के लिए हम लोग बहुत तैयारी करते हैं ना, सारा कुछ मैक्सिमम बेस्ट लेकर जाते हैं, मगर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें वहाँ जाकर एक्सपीरियंस होती हैं कि अच्छा अगर ये भी रख लेते तो अच्छा था, ये भी ले आते तो अच्छा था। तो इस तरह की बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो मेरे दिल में था कि मैं आप लोगों से शेयर करूं कि जब आप लोग उम्रा करने जाएं तो आपकी तैयारी जो है वो कैसी होनी चाहिए, आपके पास क्या होना चाहिए। और यकीनन कुछ ऐसे आपके जो ट्रैवलर्स होते हैं वो आपको देते हैं गाइडलाइंस कि आपको क्या चाहिए, बट स्टिल अभी वहाँ पे जाने के बाद बहुत सारी चीज़ों का पता चलता है। तो वो सारा इंशाल्लाह मैं अपनी इस उम्रा सीरीज़ में आप लोगों से शेयर करूँगी। कैसे मदीना में हमने इबादत की, कैसे मक्का में हमने इबादत की, उसका स्केड्यूल क्या था, कैसे वहाँ पे जाकर सारा कुछ करते हैं। उसके साथ साथ वहाँ पे ज़ियारतें हमने की बहुत ज़्यादा। तो मैं सारी चीज़ों के जो है ना वो पार्ट्स में वीडियोस बनाऊँगी। एक्चुअली मैंने अपना पूरा जर्नी कैप्चर नहीं किया था क्योंकि मैं जिन फीलिंग से गुजर रही थी उसमें ये वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी जो है ना वो बहुत मुश्किल काम था। तो जो जो मेरे पास पिक्चर्स अवेलेबल हैं और वो मैं ज़रूर शेयर करूँगी और साथ साथ आप लोगों से सारा प्रोसेस। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। और इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। और चलें लेट्स स्टार्ट अ सोलफुल जर्नी। आई होप कि आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा ये वीडियो देखकर और सारी सीरीज़ को देखिएगा और आई वांट यू ऑल मस्ट सी दिस। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। जी तो जनाब, जैसे ही हमें हमारे पासपोर्ट मिल गए और हमारी टिकट्स कंफर्म हो गई तो जनाब पैकिंग शुरू की, इंतहाई धड़कते हुए दिल और कांपते हाथों के साथ, क्योंकि पता नहीं मुझे ऐसी फीलिंग्स बार बार आ रही थी कि या अल्लाह मैं इतनी गुनहगार हूँ और तुमने मुझे अपना घर दिखाने के लिए बुला लिया है। तो वो फीलिंग्स जो थी ना वो बहुत ज़्यादा हावी थी और मुझे ये फियर्स था कि पता नहीं ऐसा ना हो कहीं कि मैं जा ना पाऊँ, अल्लाह ना करे कोई ऐसी बात ना हो जाए कि मेरा जाना रुक जाए। हालांकि मेरी टिकट्स कंफर्म हो चुकी थी, हर चीज़ कंफर्म थी, सीट नंबर मिल चुके थे, बट स्टिल ये वाली फीलिंग्स थी ना। तो पैकिंग हमने शुरू की, तो पैकिंग में सारा कुछ जो हमें लिस्ट प्रोवाइड की गई थी उसके अकॉर्डिंगली हमने चीज़ें रखी। इस पे इंशाल्लाह मैं बहुत जल्दी एक पूरी वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं बताऊंगी कि उम्रा करने के लिए हमें किस किस्म का सामान होता है, क्योंकि एक लिस्ट तो वो होती है ना जो ट्रैवलर्स देते हैं, कुछ चीज़ें हमें वहाँ जाकर पता चलती हैं। तो जनाब हम पहुँच गए जना इंटरनेशनल टर्मिनल। रमज़ान शरीफ का आखिरी अशरा चल रहा था और उस दिन 24वां रोज़ा था जिस दिन हमने ट्रैवल करना था। और उस दिन हमारा जो अफ्तार था वो भी इधर ही टर्मिनल पे हुआ। हम लोग कुछ तो अफ्तार का सामान साथ लेकर गए थे, कुछ भाई ने दिया था, कुछ वहाँ टर्मिनल पे जो कैंटीन थी वहाँ से लिया और वहाँ पे बैठ के हमने अपना रोज़ा अफ्तार किया, मगरिब की नमाज़ अदा की। उसके बाद हम नीचे आ गए। नीचे आने के बाद जनाब जब हमारा डिपार्चर का टाइम आया तो हम लोग अंदर दाखिल हो गए। वहाँ जाकर हमने अपने सारे टिकटिंग के जो प्रोसेस थे वो अल्हम्दुलिल्लाह सारे पूरे किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग खैर खैरियत से बखैर व खूबी लाउंज में पहुँच गए। आप लोग देख सकते हैं कि हमने उम्रा का ड्रेस यानी एहराम और अबाया नहीं पहना हुआ।
کیونکہ ایکچولی ہم لوگوں کی جو ڈائریکٹ فلائٹ تھی نا، وہ ڈائریکٹ تو نہیں تھی، کنیکٹنگ فلائٹ تھی اور مدینہ کی تھی. ہم لوگوں نے یہ پلان کیا تھا کہ پہلے انشاءاللہ جا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہمان بننا ہے. تو اس کے بعد ہم لوگ عمرہ کرنے جائیں گے مکہ. تو ہم لوگوں کی یہاں سے جو فلائٹ تھی وہ تھی وہ مدینہ کی. تو اس لیے ہم لوگوں میں سے کسی نے احرام نہیں باندھا ہوا، ورنہ جو لوگ ڈائریکٹ جاتے ہیں نا وہ لوگ احرام باندھتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ ڈائریکٹ مکہ جاتے ہیں اور وہاں جا کر پہلے سب سے عمرہ پرفارم کرتے ہیں. تو جناب ہم نے تو ڈائریکٹ مدینہ جانا تھا اور ہم گئے ایمریٹس کے تھرو. بہت زبردست سفر تھا. مجھے ایمریٹس کی جو بھی سارا ان کا پروسیس تھا، ان کی ٹریولنگ، ان کی مجھے بہت اچھا لگا ایمریٹس میں سفر کرنا، بہت مزہ آیا. ہماری جو مدینہ تک پہنچنے کا سفر تھا وہ تو بہت اچھا گزرا ماشاءاللہ. اور جب میں پلین میں بیٹھی ہوئی تھی اس ٹائم 25ویں رات تھی اور طاق رات تھی، تو طاق رات کے حساب سے عبادت کر رہی تھی. مگر مزے کی بات جو میں آپ سے شیئر کروں وہ یہ ہوئی کہ جب میں پاکستان سے بیٹھی تو طاق رات تھی، مگر جب میں یہاں سے دبئی پہنچی، کیونکہ ہماری کنیکٹنگ فلائٹ تھی، پہلے دبئی میں ہم نے اسٹے کیا تھا. خیر جب میں دبئی پہنچی تو ہماری طاق رات جو تھی نا وہ اوور ہو چکی تھی 2-3 گھنٹوں کے اندر اندر، اور وہاں پہ تھی 26ویں رات. آئی تھنک یس 1 ڈے اہیڈ. تو وہاں پہ وہ تھی 26ویں رات. تو میں بیٹھی تھی ادھر سے 25ویں طاق رات میں، وہاں پہ وہ 26ویں تھی. بہت مزے کی بات تھی. خیر دبئی ایئرپورٹ پہ ہمارا جو ہے نا وہ تھوڑا سا ٹائم گزرا، اچھا گزرا وہاں پہ بھی. اور کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کنیکٹنگ فلائٹ میں جو مجھے لگا کہ ہمیں ڈائریکٹ جانا چاہیے. یہ ہم لوگوں نے خود ڈیسائیڈ کیا تھا، کیونکہ واپسی پہ ہمارا یہ تھا پلان کہ ہم لوگ دبئی رکیں گے اور کچھ وہاں پہ دن سٹے کریں گے، اس لیے ہم نے خود سے کنیکٹنگ فلائٹ لی تھی. دبئی ایئرپورٹ پہ مجھے ایک خاتون ملی جو کہ ایک پلین میں سفر کر رہی تھی، مگر وہ وہیں ملی. ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. انہوں نے بھی ڈائریکٹ مدینہ جانا تھا اور وہ پہلی دفعہ ٹریول کر رہی تھی. ان کا بیٹا جو ہے نا وہ مدینہ میں کام کرتا تھا اور اس نے ان کو عمرہ کے لیے بلایا ہوا تھا. خیر جتنا مجھے ہو چکا میں نے ان کو گائیڈ کر دیا. تو جناب وہاں سے ماشاءاللہ ہم لوگ پہنچ گئے مدینہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ. مدینہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ماشاءاللہ بہت زبردست، بہت ہی بڑا اور ہیوج اس کا جو ہے نا وہ انفراسٹرکچر تھا. اور وہاں پہ جانے کے بعد ہم نے اپنا جو سارا پروسیس جو پورا کیا تو مجھے نا وہاں پہ وہی خاتون نظر آئیں، کیونکہ جب اینڈ پہ ہمارے سب پاسپورٹ جتنا بھی آپ کا ایئرپورٹ پہ جو پروسیس ہوتا ہے وہ اوور ہوتا ہے، تو اس کے بعد ہم فری ہوتے ہیں اپنا سامان اور اپنا لگیج کیری کرنے کے لیے. تو جو لاسٹ وہاں پہ تھا نا جگہ جہاں پہ وہ آخری چیکنگ کر رہے تھے، وہاں پہ وہ خاتون جو تھی نا انہوں نے روک لیا. وہ نا بڑی پریشان ہو گئی. وہ میرے پاس آئی، مجھے کہتی ہیں کہ نا انہوں نے مجھے روکا کیوں، اور میں اتنی بیوقوف، مجھے سمجھ نہیں آئی. میں ان کے پاس چلی گئی. میں نے ان سے پوچھا، کیونکہ اس کو اردو سمجھ نہیں آ رہی تھی. وہاں پہ جو تھے وہ مجھے کہتے ہیں آپ انگلش میں اس سے پوچھتے ہیں. خیر میں نے انگلش میں ان سے پوچھا کہ آپ نے ان کو کیوں روکا ہے. تو انہوں نے مجھے یہ پوچھا کہ یہ کیا آپ کے ساتھ ہے. میں نے کہا نہیں، وہ مجھ سے پوچھ رہی ہیں، ان کو لینگویج نہیں آتی تو وہ اپسٹ ہیں. تو نا انہوں نے مجھے کہا کہ آپ جائیں. تو ان کو مجھ پہ ترس آ گیا. خیر انہوں نے مجھے کہا بس آپ جائیں. تو میں تو پریشان ہو گئی. میں نے فوراً اس آنٹی کو کہا کہ بھئی آپ کی ایکچولی شاید میں بھی بیٹے کا ویٹ کر رہی ہوں، اس کے بعد ہی آپ کو جانے دیں گے، کیونکہ محرم ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. اور میں نے وہاں سے جانے کی. اس کے بعد ہم نے لگیج لیا اپنا، اور جناب جو پہلی نظر ہے روضہ رسول کی وہ تو میں آپ لوگوں کو نا بعد میں بتاؤں گی. میری وہ ہماری فیلنگز اس جگہ میں، وہ پریزنس کا احساس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور وہ جو فضائیں اور وہ ہوائیں، مطلب جیسے ہی آپ لوگ مدینہ میں انٹر ہوتے ہیں نا، آپ کی پہلی نظر آپ کی وہ ساری جو فیلنگز ہیں نا، وہ میں کہتی ہوں کہ فرسٹ فیلنگز جو ہے نا وہ ناقابل بیان ہوتی ہیں. تو ایسا ہی کچھ میری پہلی نظر کا تھا. جب مجھے دور سے مسجد نبی کے مینار نظر آئے تو میرا دل اتنا خوش ہوا، انبلیویبل سا، کہ اللہ میاں میں یہاں پہنچ گئی ہوں. تو مطلب میں ایکسپریس نہیں کر سکتی اپنی فیلنگز. ہمارا سٹے وہاں پہ جو تھا وہ تھا صفا ٹاورز کے نام پر. ہماری بکنگ جہاں پہ ہوئی تھی، اور یہ ہمارے ہوٹل کے سامنے اس طرح وہاں پہ ٹیکسیز اور سارا کچھ ہر ٹائم اویلیبل ہوتا تھا، تو کہیں آنے جانے کا تو مسئلہ نہیں ہوتا تھا. بٹ یہ ہے کہ ہم لوگ مسجد نبوی جو ہے نا وہ پیدل ہی جاتے ہوتے تھے، کیونکہ تقریباً 400-500 میٹرز ہے، بہت لمبا راستہ نہیں تھا. تو بس
3 سے 4 منٹ میں ہم لوگ مسجد نبوی پہنچ جاتے تھے۔ تو جناب آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اور یہ میرا پہلا پارٹ ہے، آنے والی ویڈیوز میں بھی اس سے اچھی ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تو ویٹ فار پارٹ 2، کیونکہ جو سولفل